फिर से महफिल सजाने की तौफीक दी और हमें उनमें कबूल किया जो उसकी नेमतों का शुक्र अदा करते। उसके औलिया, उसके वली बेशक हमारे ऊपर रहमत है, हमारे लिए बरकत है, हमारे लिए बड़ी नेमत है और उसका शुक्र अदा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसे कुरान में फरमाता है कि तुम मेरा शुक्र अदा करो, मैं तुम्हें मज़ीद अता करूँ। हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें उसके दोस्त का, उसके ख़ास दोस्त का उर्स मनाने की तौफीक अता की। और बहुत सारे औलिया आज की तारीख तक लाखों लाखों औलिया गुजर चुके हैं और उनमें से कुछ औलिया ज़्यादा रोशन हैं, जिनमें से बड़े रोशन वलियों में ऊपर नाम सुल्तानुल औलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी का आता है। ये रोशन सितारों की तरह है, जैसे आसमान में सितारे होते हैं, उनमें से कुछ सितारे ज़्यादा रोशन होते हैं। उसी तरीके से शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म पीरान पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात मुबारक हमारे लिए बड़ी रहमत वाली ज़ात है। और आपका उर्स मनाने के लिए कोई सिर्फ एक ख़ास तारीख की ज़रूरत नहीं है, या मिलाद शरीफ मनाने के लिए ख़ास तारीख तो एक बहाना हो जाता है हमारे लिए कि हम उस तारीख को एक साथ जमा होकर आपका उर्स मनाएं। और बेशक उस दिन में, उस ख़ास तारीख में ज़्यादा बरकतें हैं, लेकिन सही मानों में किसी भी बुजुर्ग का उर्स मनाने का सही तरीका ये होगा कि आपकी तालीमात पे अमल किया जाए। ऐसा ना हो कि हम यहाँ जमा होकर बयान हो, जिक्र हो, ये सारी चीज़ें हो, उसके बाद फिर यहाँ से उठने के बाद हम फिर वही जैसे पहले थे वैसे बन के घर लौट जाए। लेकिन अगर हमने अपने आप पर काम किया, जैसे कि बुजुर्ग चाहते हैं कि आप अपना पैगाम हमारे लिए छोड़ कर गए, हर वली अपने पीछे, जो बड़े वली बुजुर्गान दीन हैं, वो कुछ पैगाम पीछे छोड़ के जाते हैं, जिस पर अगर हम दावा करते हैं कि मैं गौस का मानने वाला हूँ, तो मानने वाला होने के लिए शर्त ये है कि आप और मैं उनकी तालीमात पे अमल करें। बहुत सारे बयान होते रहते हैं, यहाँ पर भी बहुत सारे बयान होते हैं, लोग सुनते हैं, सुनकर चले जाते हैं, लेकिन हमारे अंदर कोई फर्क, कोई चेंज नज़र नहीं आता। वही हमारे दिलों का हाल वैसा के वैसा रह जाता है, क्योंकि हम उस हाल में आते हैं, उस कैफियत में आके फिर पहले जैसी हालत हमारी हो जाती है। लेकिन अगर हम कोशिश करें कि जो बुजुर्ग हैं उनके बताए हुए जो तौर तरीके हैं, जो आपकी तालीमात है, उस पर सही मानों में हम रोज़ाना अमल करने की कोशिश करें, तो ये हाल नहीं रहेगा, ये हमारा मकाम बन जाएगा। क्योंकि हाल बदलता रहता है, कैफियत बदलती रहती है, लेकिन मकाम एक स्टेशन को कहते हैं जिस पर आकर इंसान कुछ वक्त तक कम से कम रुक जाता है और फिर वहाँ से ऊपर जाना आसान हो जाता है। यानी अगले मंजिल पे जाना, वहाँ से उस मकाम से अगले मकाम पे जाना एक मुरीद के लिए आसान है, बनिस्बत उसके कि वो एक कैफियत में रहे, एक हाल में रहे, फिर नीचे गिर जाए। तो ज़्यादातर हम में से लोग जो है वो कैफियत और हाल में रहते हैं, और मामला जो है महफिल ख़त्म होने के बाद फिर हम घूम फिर के फिर उसी पुराने मकाम पे आ जाते हैं जो दुनियावी मकाम है, फिर उसी चीज़ में मशगूल, उन्हीं चीज़ों में बिजी हो जाते हैं। फजूल की चीज़ों में हम
अपने आप को मशगूल कर देते हैं, जबकि हमारे पीछे एक बहुत बड़ा आलम मौजूद है, लेकिन हम उसके तरफ चेहरा करने के बजाय हम उससे चेहरा फेर के फजूल की चीज़ों की तरफ हमारा जहन और हमारा दिल और हमारा दिमाग लगा देते हैं। जैसे हर एक मुरीद के लिए उसके पीर, उसके शेख, उसके लिए रोशनी है। एक मिसाल ये है कि अगर आप अपनी परछाई का पीछा करें तो आप उसे कभी नहीं पकड़ पाएंगे, क्योंकि रोशनी पीछे है और आप अपनी परछाई के पीछे दौड़ते रहेंगे, परछाई आपसे तेज आगे दौड़ती रहेगी, आप उसे कभी नहीं पकड़ पाएंगे। लेकिन अगर आप पलट जाएं और रोशनी की तरफ दौड़ें तो वो परछाई हमारे पीछे आएगी, और ये परछाई हर वो चीज़ है जो इंसान हासिल करने की कोशिश करता है। और ये रोशनी, ये नूर शरीयत है, तरीक़त है, हमारे मुर्शिद, हमारे शेखों मशाइखीन का तौर तरीका है। अगर हम इसकी तरफ दौड़ेंगे तो ये सारी चीज़ें हमारे पीछे हैं। और मकसद हमारा वैसे भी ये सारी चीज़ें हासिल करना नहीं है। मकसद हमारा अल्लाह सुब्हानहू तआला की रज़ा को पाना, अल्लाह सुब्हानहू तआला को राज़ी करना, ये हमारा मकसद है। ये हर एक मुरीद का मकसद ये होना चाहिए कि वो अल्लाह को राज़ी करे। अल्लाह को राज़ी करने के लिए हमें अपने अंदर वो चेंज, वो फ़र्क महसूस करना होगा। वो चेंज, वो फ़र्क महसूस करने के लिए जो हमारे मुर्शिद, हमारे शेख हमें सिखाते हैं, रोज़ाना तकरीबन 20 मिनट, 15 मिनट, 10 मिनट का आप बयान देते हैं। ज़्यादा लंबा बयान नहीं देते, छोटा बयान देते हैं, एक पैगाम, एक मैसेज हम तक पहुंचा देते हैं और फिर बयान बंद कर देते हैं। लेकिन हम उस बयान को भी नहीं सुनते। अब उससे और कम क्या बयान करें? वो जानते हैं कि हम लोग सुस्त हैं, हम 1 घंटे का, 2 घंटे का बयान नहीं सुन सकते और उस पर अमल नहीं कर सकते। हम बहुत ज़्यादा मशगूल हैं, दूसरे कामों में फंसे हुए हैं, तो उन्होंने अपने बयान को छोटा कर दिया। शेख अब्दुल्ला फैज़ दागिस्तानी रहमतुल्लाह अलैह के वक्त में 2-2 घंटे के बयान चलते और उलमा बैठते थे आपके बयान में, शाम के उलमा। शेख नाजिम के वक्त में ये बयानात जो है 1 घंटा, पौना घंटा ऐसे हो गए, और अभी मौलाना शेख महमद ने उन बयानों को 15 मिनट, तकरीबन 15 मिनट कर दिया, क्योंकि हमारी कैपेसिटी नहीं है कि हम उससे ज़्यादा सुन सके और उससे ज़्यादा हम उस पर अमल कर सकें। इतने पे भी हम अमल नहीं कर पाते, इतने पे भी हम अमल, इतना मुख्तसर सा बयान होता है, वो भी हम सुन नहीं पाते ठीक से। इस वक्त भी जो मैं बोल रहा हूँ, ज़्यादातर लोग या कुछ लोग जो यहाँ से, आपका ध्यान कहीं और होगा, लेकिन यहाँ पर बोलने का हुक्म मौलाना शेख नाजिम ने मुझे दिया। मौलाना शेख मोहम्मद ने उस इजाज़त को ताज़ा किया। उनके हुक्म से यहाँ पर बोलना, यानी इंशाअल्लाह उनका पैगाम। तो इस पैगाम को, इस मैसेज को, इस बयान को गौर से सुनना ज़रूरी है और इस पर अमल करना ज़रूरी है। और एहतियात, हर चीज़ की एहतियात बरतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। परहेज़गारी, तक़वा, हर चीज़ को आहिस्ते आहिस्ते आप उसके ऊपर आ सकते हैं। अगर हमारे अंदर परहेज़गारी नहीं है तो आहिस्ते आहिस्ते हमें कोशिश करनी चाहिए कि उसके अंदर हमें अपनी नफ्स को इताअत में लाना है, अपने आप को इताअत में लाना है। इस्लाम के बाहर लोग फ्री है, जो करना चाहते हैं वो करते हैं, उनकी मर्जी है, उनकी मर्जी के हिसाब से वो जैसे चाहे वो करते हैं। लेकिन इस्लाम इंसान को डिसिप्लिन देता है। शरीयत एक मुसलमान को डिसिप्लिन देती है, अदब देता है, एक सिस्टम देता है। चलने फिरने, उठने बैठने, खाने पीने, सोने का, नमाज का, हर चीज़ का, इबादत का, हर तरह का हमें एक सिस्टम अता करता है। क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, हर चीज़ हमें सिखाता है। ये डिसिप्लिन है। हम में से बहुत से लोग इस डिसिप्लिन को बहुत मुश्किल समझते, लेकिन ये मुश्किल नहीं है।
یہ ہماری ذہن ہے جو ہمیں جو باہر ہماری جو ماحول ہے جو دنیاوی معاملات ہے اس کی وجہ سے ہم اس کو مشکل سمجھتے ہیں، لیکن یہ مشکل نہیں ہے. اگر ہم کوشش کریں اس پہ عمل کرنے لگے تو بہت ہمارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آسان کر دیتا ہے. پھر جب انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہونا چاہتا ہے تو وہ ڈھونڈنے لگتا ہے وہ راستے جو اسے اللہ کے قریب کرے، اور جب وہ ڈھونڈتا ہے تو اسے ملتا ہے 40-41 میں سے کوئی بھی ایک سلسلہ، اور وہ سلسلہ اسے دیتا ہے اور زیادہ ڈسپلن، اور زیادہ ادب، اور زیادہ تقویٰ، اور زیادہ پرہیزگاری، اور زیادہ سسٹم دیتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ انسان جب بیعت لے لے تو بس اس کے بعد جو مرضی آئے کرے، نہیں. اس کے بعد تو جب بیعت میں نہیں تھا اس سے زیادہ ادب کرنا، اس سے زیادہ ڈسپلن کرنا، اس سے زیادہ اپنے آپ کو سنبھالنا. ہمارے مشائقین کا حال تو ایسا تھا کہ حضرت باعث بستامی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ کہیں سے گزر رہے تھے تو آپ کا پیر کیچڑ میں سلپ ہوا، پھسل گیا، اور انسان کی فطرت ہے کہ جیسے پیر پھسلتا ہے تو کسی نہ کسی چیز کا سہارا ڈھونڈتا ہے. تو جیسے ہی آپ کا پیر پھسلا وہاں پر ایک دیوار تھی، آپ نے اپنا ہاتھ اس پہ رکھ دیا. ہاتھ رکھتے کے ساتھ آپ کو بیلنس تو مل گیا، لیکن آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ دیوار کس کی ہے. آپ ڈھونڈنے لگے کہ یہ دیوار کس کی ہے، میں اس کا جو چارج ہے، جو اس کا کاسٹ ہوگا، یا اتنی دیر میں نے ہاتھ رکھنے کا جو اس کا معاوضہ ہوگا وہ میں ادا کروں. وہ ادا کرنے کے لیے آپ اس کے مالک کو ڈھونڈیں. ہمارے گرینڈ شیخس ہے، مشائقین ہے ہماری، کیا سکھا رہے. وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب پہنچے تو پتا چلا کہ وہ ایک آگ کی پوجا کرنے والا ایک فائر ورشپر تھا. اس سے جا کر آپ کہتے ہیں کہ یہ دیوار آپ کی ہے، میں نے اتنے پل کے لیے اس پہ سہارا لیا تھا، اس کا کیا معاوضہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ اس طریقے سے کیوں بول رہے ہیں. وہ کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہمارا دین ہمیں یہ سکھاتا ہے، تو آپ کا جو حق ہے آپ مانگے، آپ لے لیجیے. وہ کہتا ہے کہ اگر یہ آپ کا دین اتنا اچھا ہے اور ایسی چیزیں سکھاتا ہے تو مجھے بھی اس دین میں شامل ہے. تو بزرگ کا پیر پھسلنا بھی کسی کے لیے ہدایت کا راستہ بن سکتا ہے. یہ نہ سمجھے ہم کہ بزرگ کے اوپر اگر کوئی چیز ہم ہوتے ہوئے دیکھ رہے، کوئی تکلیف اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ تکلیف میں ہے. ان کے درجے بلند ہو رہے ہیں، ان کے ذریعے لوگوں کو ہدایت مل رہی ہے. اور طریقت صرف نیاز کھانا اور محفلوں میں آ کر بیٹھنا صرف اس کا نام نہیں، صرف درگاہوں کی زیارت کرنا صرف اس کا نام نہیں. طریقت میں آ کر اگر ہم نے اپنے تزکیہ پہ کام نہیں کیا تو ہم فیل ہو رہے، ناکامیاب ہو رہے. اب تزکیہ پہ اوپر کام کرنا کیسا؟ تو تزکیہ، اب نفس کا تزکیہ کرنے کے لیے جو ہمارے شیخ ہمیں سکھاتے ہیں اس پہ عمل کرنا. اور کوئی بھی ایسی تیسری چیز نہیں ہے جو ہمیں جا کے ڈھونڈنا ہے. ہمیں تھالی میں سجا کر مل رہا ہے، تھالی میں ہمیں سجا کر مل رہا ہے ہر چیز، لیکن ہم اس پہ عمل کرنے تیار نہیں. تو اگر ہم غوث پاک کے ماننے والے ہیں، ان کے چاہنے والے ہیں صحیح معنوں میں، تو ان کی ٹیچنگز، ان کے طور طریقے، آپ کی جو تعلیمات ہیں اس پہ عمل کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. کئی ایسے بزرگ ایسے ایسے مقامات پہ پہنچے ہیں کہ آپ جاگتے ہوئے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سامنے دیکھتے ہیں. بہت سے ایسے بزرگ ہیں، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ان میں سے ایک، مولانا شیخ ناظم ان میں سے ایک. آخری وقت میں جب آپ دیکھتے تھے مولانا شیخ ناظم، آپ کو دو لوگ پکڑ کے اٹھاتے تھے، لیکن اچانک سے بیان کے وقت آپ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے. وہ اس لیے کھڑے ہوتے تھے کہ آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو. تو اولیاء اس مقام پہ پہنچتے ہیں اور وہ طاقت رکھتے ہیں، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو وہ طاقت دی گئی ہے کہ وہ ہمیں اٹھا سکے، لیکن ہم ہی نہیں اٹھنا چاہتے تو کیسے ہوگا؟ اگر ہم ہی آگے نہیں بڑھنا چاہتے
وہ ہاتھ پکڑ رہے ہیں، ہم ہاتھ چھڑا رہے ہیں، پھر وہ ہاتھ پکڑ کے کھینچ رہے ہیں، پھر ہم ہاتھ چھڑا رہے ہیں. اب اس کے اندر سلسلے کی کمی نہیں ہے. ہمارے شیخ استغفر اللہ معذلہ کمزور نہیں ہے، ہماری کمزوری ہے، ہماری سستی ہے. ہر چیز ہمیں دی گئی ہے، ہر چیز کا بندوبست ہمارے لیے کیا گیا ہے. جب لوگ پہلے تصویریں دیکھتے تھے سائپرس کی، مولانا شیخ محمد کھیتوں میں کام کر رہے ہیں، اس طریقے سے کر رہے ہیں، تو لوگ کہتے تھے کہ کاش ہمارے پاس بھی کوئی ایسا بندوبست ہوتا، کاش ہم بھی وہاں جا سکتے، کاش ہم بھی جا کے کھیتوں میں کام کر سکتے. اب یہاں دے دیا مولانا نے، اب آؤ. اب کیوں نہیں آتے؟ اب ماپولی دور لگتی. سائپرس جانے تیار تھے لیکن ابھی ماپولی دور لگتی. اب آؤ، بہت گھاس پڑ گئی. یہ مولانا کی اجازت سے یہ جگہ تعمیر کی گئی. مولانا کی اس کے اوپر پوری نظر ہے. جو لوگ شروع سے اس زاویہ کی تعمیر میں جڑے ہوئے ہیں، ایک ایک پل میں ہم لوگوں نے مولانا شیخ کی اس کے اندر برکتیں دیکھی، آپ کی نظر دیکھی ہر ایک سٹیپ کے اوپر. الحمدللہ. اب یہ آپ کو دیا گیا ہے، یہ ہمارے لیے، میرے لیے نہیں ہے، میرے لیے بھی ہے لیکن صرف میرے لیے نہیں، آپ ہم سب کے لیے، سب کا زاویہ ہے. یہاں پہ جب ہم جھاڑو لگائیں گے تو ہم زاویہ نہیں صاف کر، اللہ کے گھر کو صفائی کی ضرورت نہیں ہے. وہ تو ہم اپنی نفس کو صاف کرتے ہیں، اپنے عمل کو صاف کرتے ہیں. بڑائی کی بات نہیں ہے لیکن اپنے آپ کو ہمیشہ نیچا سمجھو. اور جب مجھے سائپرس میں موقع ملتا تھا خدمت کرنے کا تو میں کوشش کرتا تھا کہ میں جا کر ٹوائلٹ صاف کروں، کیونکہ جتنے گندے اپنے عمل ہے ہمیں اتنی گندی جگہ جا کے صاف کرو. محراب صاف کرنے کی میری اوقات نہیں، ممبر صاف کرنے کی، جہاں پر ہمارے مرشد کھڑے رہتے وہ صاف کرنے کی ہماری طاقت نہیں. ہماری طاقت باتھ روم صاف کرنا. لیکن ہمیں اپنے آپ کو اتنا نیچا سمجھنا چاہیے. اگر ہم اپنے آپ کو خود اوپر بنا کے رکھتے ہیں تو وہ ہمارا نفس ہے، ہماری خواہشات ہے جو ہم کو بڑا بنانا چاہتی ہے، لیکن پھر اللہ ہمیں نیچے کر دیتا ہے. لیکن جب انسان اپنے آپ کو نیچا کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پھر اسے اٹھاتا ہے. پھر جب کسی کو اللہ اٹھاتا ہے تو اسے نیچے کوئی نہیں کر سکتا. یہ خدمت کا یہاں پر موقع ملتا ہے. ایک ڈسپلن ہے، ایک ادب ہے، ایک سسٹم بنایا ہوا ہے، اس کے حساب سے ہمیں چلنا ہے. آپ ایسے ہی اٹھ کے سائپرس نہیں جا سکتے، آپ ایسے ہی اٹھ کے اچانک سے استنبول زاویہ نہیں جا سکتے ہیں. لوگ جاتے ہیں لیکن پھر اس طریقے سے برکت انہیں نہیں ملتی ہے، اس طریقے سے توجہ نہیں ملے گی، اس طریقے سے وقت نہیں ملے گا جیسا اگر ادب سے جائیں تو ملے گا. آپ اس مسجد کے اندر کھڑکی سے بھی داخل ہو سکتے، لیکن کتنی محنت ہوگی، کتنا کیا ہوگا. اگر آپ دروازے سے جائیں تو آرام سے جا سکتے. تو مرشد کی حاضری، مرشد کے پاس دروازے سے حاضر ہونا، ایسے کود کے نہیں جانا.